सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ UK 44 के नाज़रीन को भी खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं हैदराबाद। मैं हूं फरवा वहीद और मैं हूं बुजुर्ग मौज़म नाज़रीन 24 न्यूज़। अब आप YouTube पर भी देख सकते हैं youtube.com/24news 80 बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको ले चलें मुल्तान, जहां पर वज़ीर ख़ारजा शाह इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं और जो आवाम फैसला करेगी खुले दिल से कबूल करेंगे। शाह साहब गुज़िश्ता देखिए, नैब मेरी नज़र में एक खुद मुख्तार इदारा है, वो हुकूमत के ताबे नहीं है। हम उसको इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते, हम उसको दबाव में नहीं ला सकते, वो हमारी मर्जी के फैसले भी नहीं करेगा। नैब ने अपने फैसले करने हैं और खुद मुख्तार है। हमारी तवक्को ये है कि नैब करप्शन के तदारुक में हमारी मदद करे। करप्शन का तदारुक तहरीके इंसाफ के एजेंडे का एक अहम सुतून है। हम चाहते हैं करप्ट अनासिर चाहे वो किसी जमात से हों, उनकी बेखनी होनी चाहिए और इस तबका जो पाकिस्तान के खजाने को नुकसान पहुंचा चुका है उसका एहतसाब होना चाहिए। नैब से कौम तवक्को करती है वो बगैर रियायत के, बगैर दबाव के करप्शन फ्री पाकिस्तान की मंजिल की तरफ आगे बढ़ता चला जाएगा। मखदूम साहब, इंडिया जो है पाकिस्तान में दहशत गर्दी करवा रहा है। ये कोयटा चमन धमाके जो हैं ये भी, इसमें भी हमें लगता है कि अफगानिस्तान के थ्रू इंडिया मुलव्वस है। इंडिया में जब कुछ होता है तो वो शोर मचा देते हैं और हमारा जीना हराम कर देते हैं, हम पर हमले भी करते हैं। इस दहशत गर्दी पर पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से आलमी सतह पर कोई नजर नहीं आ रही मूवमेंट हमें कि बताया जाए कि इंडिया हमारे बुनियादी तौर पर फर्क ये है, अगर हिंदुस्तान या भारत गैर जिम्मेदाराना बयानबाजी करेगा तो पाकिस्तान को ऐसा नहीं करना। हमने पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं करनी, हमने नंबर नहीं टांकने, हमने दिखावे की बातें नहीं करनी, हमने तहकीक करनी है। और तहकीक पे हमने इस नतीजे पे पहुंचना है कि जो अलमनाक वाकया कोयटा में हुआ है, जिसमें मासूम लोग शहीद हुए हैं, जख्मी हुए हैं और हज़ारा कम्युनिटी जो है, जो बहुत वहाँ बड़ी अच्छे लोगों पर मुबनी है, बड़े सुलझे हुए लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं और मेहनती लोग हैं, उनको गाए बगाए निशाना बनाया जाता है। देखना यह है कि क्या इस दहशत गर्दी के पीछे फिरकावारियत है, क्या इस दहशत गर्दी के पीछे कोई बैरूनी हाथ है। तहकीक के बाद हम बात करेंगे, हम भारत का रवैया नहीं अपनाएंगे। साहब, आपने भारत की मुमकिन जारियत पर आलमी दुनिया को पैगाम दिया था। आप बताइएगा सर कि क्या खतरा अभी तक मौजूद है और आलमी तरफ मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं कि भारत में इंतखाबात हो रहे हैं, उनका आगाज हो चुका है। ये मरला मुकम्मल होगा 19 मई को। 19 मई तक हमें मोहतात रहने की जरूरत है। सर, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है जल्द चाइना के दौरे पे रवाना हो रहे हैं, क्या कहेंगे? और ईरान भी जा रहे हैं पाकिस्तान के लिए, मुफ्ती साहब भी 2 साल जी इंशाल्लाह वज़ीर आज़म 2 ममालिक का दौरा करने वाले हैं। पहले वो तशरीफ ले जाएंगे ईरान, हमारा पड़ोसी मुल्क है और ईरान के साथ अच्छे ताल्लुकात और पुरअमन उसके साथ एक बॉर्डर मेंटेन करना पाकिस्तान की ज़रूरत भी है और पाकिस्तान के मफाद में भी है, नंबर 1। और उसके बाद वो फिर 25 तारीख को तशरीफ ले जाएंगे चीन। चीन में सदर शी जिनपिंग ने उनको दावत दी है बतौर मेहमान ख़ास। वो जो बेल्ट एंड रोड फोरम है उसकी जो ओपनिंग सेरेमनी है उसमें वो शिरकत फरमाएंगे और उनका एक की नोट एड्रेस भी होगा। तो वो मेहमान ख़ास होंगे, वहाँ खिताब भी करेंगे और उसके साथ साथ चीन की क़यादत के साथ मुज़ाकरात भी होंगे। और इंशाअल्लाह मैं भी जा रहा हूँ, जापान जा रहा हूँ। जापान भी हमारा एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट पार्टनर है और इंशाअल्लाह ईरान, जापान और चाइना के 3 अहम ममालिक के साथ हमारे अगले चंद दिनों में हमारा इंटरेक्शन होना है। और हमारी ख्वाहिश ये है कि हम अपने जो खारजा अमूर के हमारे जो अहदाफ हैं हम उनको हासिल करें। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है, हम उसमें आगे बढ़ रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि इन तीनों ममालिक के साथ हमारे अच्छी नशिस्तें होंगी। बिलावल ने सिंध मार्च किया, पंजाब मार्च करने का ऐलान किया, क्या मैसेज? ये उनका सियासी हक है,
وہ ट्रेन मार्च करें, सिंध मार्च करें, पंजाब आएँ, हम उन्हें ये उनका सियासी हक है, हम उन्हें रोक नहीं सकते, ये उनका फैसला है, वो जो मुनासिब समझते हैं वो करें, ये उनका सियासी हक है। सर, पंजाब ब्यूरोक्रेसी में कुछ तब्दीलियां आ रही हैं? पाकिस्तान में बुरी हुकूमत होनी चाहिए, उधर इंडिया में दिया कि मोदी को जीतना चाहिए, किसी मुल्क के अंदरूनी मामलात पर वज़ीर आज़म को इस तरह के बयान देने चाहिए। पहली बात यह है कि उनके बयान को सियाक व सबाक से हटकर पेश किया गया और एक लॉबी ने किया। हमारा ना अफगानिस्तान के मामलात के अंदरूनी मामलात में मदाखलत का इरादा है, ना हमने दी है। हम तो एक फैसिलिटेट कर रहे हैं, हम तो अमन के अमल को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, हम तो रिकन्सिलिएशन प्रोसेस को तक़वियत दे रहे हैं। और हिंदुस्तान का फैसला हिंदुस्तान की आवाम ने करना है, भारत की आवाम ने करना है। जिसको वो वोट देंगे, जिसको मुंतखब करेंगे, जो भी हुकूमत मुंतखब होकर आएगी और पाकिस्तान से इंगेज करना चाहेगी तो पाकिस्तान इंगेजमेंट के लिए तैयार होगा। ब्यूरोक्रेसी में तब्दीली की जा रही है? ब्यूरोक्रेसी में तब्दीली तो गाय बगाई होती रहती है और ये कोई ऐसी नई बात नहीं है। साहब, सूबे का मामला बिल्कुल ही जो है ना वो ठंडा पड़ गया है, बल्कि सेक्रेटेरिएट का मामला भी ठंडा पड़ गया है। इस हवाले से क्या आपकी नज़र में ठंडा पड़ गया होगा, मेरी नज़र में ठंडा नहीं पड़ा। मैं समझता हूँ कि ये हमारा एक अहम हमारा पुख्ता इरादा है, हमारा अज़म है और इस पे इंशाअल्लाह हम आगे बढ़ने का इरादा रखते हैं। हमें इल्म है कुछ कुव्वतें हैं जो कुछ पोरस के हाथी हैं, जो इस मसले में रुकावट डालना चाहते हैं और खलल पैदा करना चाहते हैं, लेकिन हमारा इरादा पुख्ता है ताकि जनूबी पंजाब को उसका तशख़्ख़ुस मिले। देखिए, तालिबान के साथ मुज़ाकरात अमेरिका के हो रहे हैं, कई नशिस्तें हुई हैं और कल है गालिबन 15 तारीख, तो अगली नशिस्त 15 को दोहा में मुतवक्के है। हमारी ख्वाहिश है, कोशिश है, हम मावनत कर रहे हैं, फैसिलिटेट कर रहे हैं कि ये नशिस्तें जो हैं ये नतीजा खेज साबित हों और ये जो प्रोसेस है ये अपने मंतकी अंजाम को पहुँचे। मंतकी अंजाम क्या है? पीस एंड स्टेबिलिटी इन द रीजन। ये हमारी ख्वाहिश है, हमारी आरजू है, हमारी कोशिश है। अब ये मसला पेचीदा है, ये कभी आसान ना था ना है। रखना अंदाजी होती रही है, होती रहेगी, रुकावटें डालने वाले मौजूद हैं, स्पॉयलर्स मौजूद हैं। उसके बावजूद हमने अल्लाह पे भरोसा किया है और हमारी नीयत नेक है। हम चाहते हैं अफगानिस्तान हमारा ब्रादर हमसाया मुल्क है, वहाँ बेहतरी आए, वहाँ अमन आए, वहाँ इस्तेकाम आए, वहाँ खुशहाली आए। थैंक यू जी भाई। देखिए, ये एक प्रोसेस है जो अफगान मुख्तलिफ फैक्शंस ने बैठकर तय करना है कि हमारे मुल्क का मुस्तकबिल क्या होगा। हमने आपस में कोई मसला हल करना है, राजीनामे की तरफ बढ़ना है, तो वो करेंगे ना। बाहर के लोग तो फैसला नहीं कर सकते। अफगानिस्तान का फैसला अफगानिस्तान के लोग ही करेंगे। पाकिस्तान तो बैसियत एक दोस्त के मावनत कर सकता है, फैसला अफगानों ने करना है और हमारी दुआ है कि वो अच्छा फैसला करें। थैंक यू। शाह महमूद कुरैशी मीडिया से गुफ्तगू करते बोलता। अब आपको बताएंगे, शेखपुरा में पुलिस वैन उलटने से सब इंस्पेक्टर समेत 4 पुलिस एहलकार जहां बहक हो गए हैं। पुलिस एहलकार मुलजिम को लेकर लाहौर आ रहे थे कि हादसा पेश आ गया। मुलजिम समेत 3 पुलिस एहलकार जख्मी भी हो गए हैं। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया गया। इंतहाई अफसोसनाक ये आज हादसा पेश आया है। शेखपुरा में पुलिस वैन उलटने से सब इंस्पेक्टर समेत 4 पुलिस एहलकार जहां बहक हो गए हैं। तारिक मलिक से बात करते हैं। तारिक मलिक, बताइएगा, इंतहाई अफसोसनाक ये हादसा पेश आया, क्या तफसील है इसकी? जी बिल्कुल, ये अफसोसनाक वाक़या शेखपुरा के इलाका पिक्की के करीब निशाद मिल के करीब पेश आया। यहाँ पुलिस वैन जो फैसलाबाद से इश्तिहारी मुलजिम को गिरफ्तार करके लाहौर ले जा रही थी कि अचानक टायर ब्रेस्ट होने से 6 अफराद शदीद जख्मी हो गए, जिनको रेस्क्यू एहलकारों की मदद से DH में शिफ्ट किया जा रहा था कि 2 पुलिस एहलकार मौके पर ही लाग हो गए, जाम हक हो गए, और जबकि 2 पुलिस एहलकार जिसमें एक ASI है अब्दुल सलाम और एक सब इंस्पेक्टर कलाम मुस्तफ़ा, वो जनरल हॉस्पिटल में जाम हक हो गए, जबकि एक पुलिस एहलकार वो जनरल हॉस्पिटल में हेड इंजरी की वजह से जेर इलाज है, जबकि एक मुलजिम वो जिसका नाम हादसा पेश आया।
ذکر کے علاقے تخت نصرتی چھتا بانڈا میں بارودی مواد پھٹنے سے ایک بچہ جاں بحق اور 5 زخمی ہو گئے ہیں۔ بچے بارودی مواد کے ساتھ کھیل رہے تھے جب یہ حادثہ پیش آیا۔ کرک کے علاقے تخت نصرتی چھتا بانڈا میں بارودی مواد پھٹنے سے ایک بچہ جاں بحق اور 5 زخمی ہو گئے ہیں۔ بچے بارودی مواد کے ساتھ کھیل رہے تھے جب یہ حادثہ پیش آیا ہے۔ آپ کو آگاہ کریں گے انتہائی افسوسناک یہ حادثہ کرک کے علاقے تخت نصرتی چھتا بانڈا میں بارودی مواد پھٹنے سے ایک بچہ سمیت 5 زخمی ہو گئے۔ میں ریلوے ٹریک سے بم ملا ہے جسے بم ڈسپوزل سکواڈ نے ناکارہ بنا دیا۔ بم ناکارہ بنانے کے بعد ٹریک کو بحال کر دیا گیا ہے۔ ٹرینوں کی آمد و رفت جاری ہے۔ پولیس نے 7 مشتبہ افراد کو حراست میں بھی لے لیا ہے اور بڑی کارروائی کی گئی ہے۔ چھٹا میں ریلوے ٹریک سے بم ملا جسے بم ڈسپوزل سکواڈ نے ناکارہ بنا دیا ہے اور بم ناکارہ بنانے کے بعد ٹریک کو بحال بھی کر دیا گیا ہے۔ ٹرینوں کی آمد و رفت جاری ہے۔ پولیس نے 7 مشتبہ افراد کو حراست میں بھی لے لیا ہے۔ تو بڑی تباہی سے بچا لیا گیا چھٹا میں ریلوے ٹریک سے دستی بم جو ہے وہ برآمد ہوا۔ دیسی بم تھا جس کو برآمد کر لیا گیا ہے۔ لاڑکانہ کی رائنس کینال میں 2 بچے ڈوب کر جاں بحق ہو گئے۔ جاں بحق ہونے والوں میں فیصل اور قیوم سگے بھائی تھے۔ ریسکیو ٹیموں نے لاشیں نکال کر ورثاء کے حوالے کر دی ہیں۔ یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے لاڑکانہ کی رائنس کینال میں جہاں 2 بچے ڈوب کر جاں بحق ہو گئے۔ جاں بحق ہونے والے فیصل اور قیوم سگے بھائی تھے۔ ریسکیو ٹیموں نے لاشیں نکال کر ورثاء کے حوالے کر دیا ہے۔ کراچی میں ڈکیتی کی وارداتیں تھم نہ سکیں۔ گارڈن میں 3 رکنی ڈکیت گینگ سرگرم ہو گیا۔ 10 روز میں 2 دکانوں کا صفایا کر دیا گیا۔ گارڈن میں دودھ کی دکان میں ڈکیتی کی CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ 3 ڈاکوؤں نے کیش کاؤنٹر سے نقدی اور موبائل فونز لوٹ لیے۔ کراچی میں ڈکیتی کی وارداتیں نہیں تھم سکیں۔ گارڈن میں 3 رکنی ڈکیت گینگ سرگرم ہو گیا۔ 10 روز میں 2 دکانوں کا صفایا کر دیا۔ گارڈن میں دودھ کی دکان میں ڈکیتی کی CCTV فوٹیج 24 نیوز نے حاصل کر لی۔ 3 ڈاکوؤں نے کیش کاؤنٹر سے نقدی اور موبائل فونز لوٹ لیے۔ کراچی کے بعد رک کریں گے ملتان کا جہاں پیرا غائب روڈ پر ڈکیتی ہوئی ہے۔ واردات کی CCTV فوٹیج 24 نیوز نے حاصل کی۔ ڈاکو فارمیسی پر گاہکوں سے بھی لوٹ مار کرتے رہے۔ یہ خبر ہے ملتان سے جہاں پیرا غائب روڈ پر ڈکیتی ہوئی۔ واردات کی CCTV فوٹیج آپ دیکھ رہے ہیں۔ ڈاکو فارمیسی پر گاہکوں سے بھی لوٹ مار کرتے رہے اور فارمیسی میں بھی لوٹ مار کی۔ ملتان میں پیرا غائب روڈ پر یہ ڈکیتی ہوئی۔ ملتان میں یہ واقعہ پیش آیا۔ ملتان میں پیرا غائب روڈ پر ڈکیتی کی واردات ہوئی۔ واردات کے CCTV فوٹیج 24 نیوز نے حاصل کر لی۔ اگلی خبر ہے شہر قائد سے جس کے علاقے النور سوسائٹی بلاک 19 اور UC 26 میں پانی کی قلت کے خلاف عوام کا خاموش احتجاج۔ علاقے کی دیواروں پر پوسٹرز چسپاں کر دیے گئے ہیں۔ پوسٹرز میں مکینوں نے گورنر سندھ، وزیر اعلیٰ سندھ اور میئر کراچی سے پانی کی فراہمی کا مطالبہ کیا ہے۔ تو اسی پر بات کریں گے اپنے نمائندے دانیال سید سے۔ دانیال سید بتائیے گا اس احتجاج سے متعلق کیا اپڈیٹس ہیں؟ دیکھیں فروا، کراچی کے یوں تو مختلف علاقے ہیں، کئی علاقے ہیں جہاں پر پانی کی قلت کا سامنا ہے، لیکن النور سوسائٹی بلاک 19 فیڈرل بی ایریا یہاں کے مکینوں نے خاموش ریکارڈ جو ہے احتجاج ریکارڈ کرایا ہے۔ النور سوسائٹی فیڈرل بی ایریا بلاک 19 میں میرے کیمرامین احسن اگر دکھا سکیں کہ یہ پوسٹر ہے جس کے اوپر یہ درج ہے کہ النور کو پانی دو، جس میں گورنر سندھ، وزیر اعلیٰ سندھ، میئر کراچی سے یہ اپیل کی گئی ہے کہ 2 سال سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے، النور سوسائٹی میں پانی نہیں میسر اور یہاں کا پانی قریبی جو صنعتی ایریا ہے وہاں پر فراہم کیا جا رہا ہے۔ تو علاقہ مکینوں نے یہ خاموش احتجاج جو ریکارڈ کرایا ہے، ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں ادھر ہی کے مکین، ان سے جانتے ہیں۔ یہ بتائیے گا کتنے عرصے سے یہاں پر پانی کی قلت کا سامنا ہے اور کیا کہنا چاہیں گے آپ حکمرانوں کو؟ 2 سال کا عرصہ ہو گیا تقریباً پانی کی پریشانی ہے، اور عمران خان صاحب سے ہماری درخواست ہے نوکری نہ دیں، بھلے ہمارے کوئی گھر نہ دے، لیکن کم پانی اور ضرورت زندگی جو ہے اس کو ہمارا مکمل کر دیں، بیسک ضروریات کی پوری کر دیں۔ عمران خان سے خصوصی درخواست ہے یہ جی۔ یہاں کے علاقہ مکین ہے جن کا کہنا ہے کہ نوکری نہیں چاہیے، کچھ بھی نہیں چاہیے، فقط پانی جو ہے
وہ فراہم کیا جائے۔ گزشتہ 2 سالوں سے النور سوسائٹی کی عوام جو ہے وہ رل گئی ہے اور اب یہ خاموش احتجاج ریکارڈ کرایا جا رہا ہے النور سوسائٹی کے مختلف مقامات پر۔ اس سے متعلق اپڈیٹ کرنے کا بہت شکریہ آپ کا۔ ناظرین، کھیل کے میدان سے آپ کو بتائیں کہ آئی سی سی کرکٹ ورلڈ کپ ٹرافی پاکستان میں موجود ہے اور سے ورلڈ کپ ٹرافی پرائیویٹ پرواز کے ذریعے شہر قائد کے لیے روانہ کر دی گئی ہے۔ ٹرافی کو نجی شاپنگ مال میں نمائش کے لیے شام 4 بجے پیش کیا جائے گا اور یہاں پر جو ہے کراچی کے باسی اس ٹرافی کی جو رونمائی ہے اس میں شرکت کر سکیں گے، دیکھ سکیں گے۔ آئی سی سی کرکٹ ورلڈ کپ کی ٹرافی پاکستان میں موجود ہے اور لاہور سے کراچی کے لیے روانہ ہو چکی ہے۔ جمعے کو سانحہ ہزار گنجی کے شہداء کے ساتھ یوم یکجہتی منایا جا رہا ہے۔ علامہ راجہ ناصر عباس کا کہنا ہے کہ دشمن نے حساس علاقے کو ہدف بنایا، حکومت نے مذمتی بیان کے بعد مکمل خاموشی اختیار کر لی ہے۔ معصوم افراد کے قاتلوں کو کسی صورت معاف نہیں کیا جا سکتا، وہ کوئٹہ میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے۔ حکومت کی ذمہ داری ہے قانون کو نافذ کرے، ان لوگوں کی جان اور مال کی حفاظت کرے، ان لوگوں کے سروں پر دست شفقت رکھے، یہ محسوس کریں کہ ہمارے حکمرانوں کو تکلیف ہوئی ہے، درد محسوس کر رہے ہیں جیسے نیوزی لینڈ میں ہوا ہے۔ ابھی دیکھیں آپ نیوزی لینڈ میں ایک واقعہ ہوا، بڑا واقعہ تھا، کس طرح سے وہاں کی ریاست اور حکومت اور پرائم منسٹر نے اپنے عوام کے لیے، وہ پاکستان غیر مسلم مارے گئے تھے، اکثریت وہاں غیر مسلموں کی ہے، کس طرح اس پرائم منسٹر نے اپون کیا، کس طرح درد محسوس کیا اور کس طرح پورے معاشرے کو، سوسائٹی کو اور رائے عامہ کو دہشت گردوں کے خلاف لے گئی۔ دیکھیں دوسری جانب آپ کو بتائیں اسلام آباد میں چوتھی پیغام اسلام کانفرنس صدر عارف الوی اس وقت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا، نو مسلم تھا، اس کے ساتھ کچھ کھجوروں کے اعتبار سے کچھ ان کا بیانیہ ہوا کہ بھئی اس دن تم کو مل جائیں گی، تو وہ راستے میں ملا تو اس نے بڑی تلخی سے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ مجھے دو، تم نے مجھ سے وعدہ کیا تھا۔ تو وہ اس کو 2 دن باقی تھے اس وعدہ پورا ہونے کے لیے، تو حضرت عمر غصے میں انہوں نے یہ کہا کہ آپ حکم دیں تو میں اس کا سر قلم کر دوں۔ تو میرے نبی نے کہا کہ عمر میں تم سے تو یہ سمجھتا تھا کہ تم یہ کہو گے، اس کو یہ سکھاؤ گے کہ ادب کے ساتھ بات کرے، مگر اس کو فوراً یہ کھجوریں دے دو، زیادہ دینا تاکہ اس کا دل نرم ہو۔ تو وہ یہودی بعد میں حضرت عمر سے کہتا ہے کہ میں نے یہ سوچا تھا کہ نبی ہونے کی نشانیوں کے اندر ایک نشانی یہ ہوگی کہ نبی حلیم ہوگا، ہمدرد ہوگا، اور دوسری نشانی یہ ہوگی کہ جتنی اس کے ساتھ میں بدتمیزی کروں گا اس کے باوجود اس کی ہمدردی بڑھ جائے گی۔ ہم اس کے برعکس۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں جہانیہ میں پولیس اہلکاروں نے موٹر سائیکل کے کاغذات نہ ہونے پر نوجوان کو مبینہ تشدد کا نشانہ بنا ڈالا ہے۔ خلیل کی حالت خراب ہونے پر اس کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ یہ واقعہ پیش آیا ہے جہانیہ میں، جہاں پر پولیس اہلکاروں نے موٹر سائیکل کے کاغذات نہ ہونے پر نوجوان کو مبینہ طور پر تشدد کا نشانہ بنایا۔ ناظرین، گجرانوالہ پر برطانوی بمباری کو آج 100 سال مکمل ہو گئے ہیں۔ گجرانوالہ دنیا کا وہ پہلا شہر ہے جہاں حکومتی اقدامات کے خلاف احتجاج کرنے والے افراد پر بمباری کی گئی تھی اور گرجاگ، خالصہ ہائی اسکول سمیت 8 مقامات پر بم گرائے گئے تھے، گولیاں بھی فائر کی گئی تھیں۔ بات کریں گے اس حوالے سے، ہمارے ساتھ موجود ہیں زاہد اقبال۔ زاہد بتائے گا اس تاریخی دن کے حوالے سے۔ دوران جنگ دشمن پر بمباری کے واقعات سے تاریخ بری پڑی ہے، لیکن گجرانوالہ دنیا کا وہ واحد شہر ہے جس میں 14 اپریل 1919 کو برطانیہ کی جانب سے نہتے معصوم شہریوں پر بمباری کی گئی۔ 5 اپریل کو رولل ایکٹ کے خلاف یہاں شہر میں ایک بڑا احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جس کے بعد 13 اپریل کو یہ افواہیں گردش کرنے لگی کہ جلیانوالہ باغ میں بے دردی کے ساتھ مسلمانوں کا قتل عام کیا گیا، جبکہ 14 اپریل کو اسی تاریخی ریلوے اسٹیشن پر ایک بچڑے کو ہلاک کر کے یہاں پر لٹکا دیا، جس کو بعد اس کو دفنات ہو گیا گیا، لیکن بعد میں جو مظاہرین ہیں شہریوں کی بڑی تعداد نے اس ریلوے اسٹیشن کا گھراؤ کیا اور یہاں سمیت دیگر جو شہر کی سرکاری امارات
वफाक थी उसको नजर आतिश कर दिया, ट्रेन को भी नजर आतिश कर दिया, जिसके बाद बरतानिया की जानब से एक बड़ा फौजी ऑपरेशन किया गया और लाहौर से रॉयल एयरफोर्स के 3 तैयारे उड़े और उन्होंने आके गुजरांवाला में शदीद किस्म की बमबारी की, जिसके नतीजे में 12 अफराद जाँ बाग और 26 से ज़ायद जो अफराद से शदीद ज़ख्मी हो गए। ये सिलसिला यहाँ नहीं रुकता, जबकि 15 तारीख को भी फ़ज़ाई जायज़ा लिया गया और 15 तारीख को एक बार फिर से शहर पर में बमबारी की गई। और ये आज वो तारीखी दिन है जहाँ पर बरतानिया की जानब से दौरे गुलामी के दौर में नहत्ते शहरियों पर बमबारी की गई और उनकी कीमतों जानों का ज़िया किया गया और आज भी शहरी इस दिन को याद करते थे। आपने हमें आगाह किया। यहाँ की हुकूमत ने सिंध से पहला म्यूजियम वापस ले लिया है। कराची में कायम नेशनल म्यूजियम सिंध से वापस ले लिया गया है। मौजूदों वकली उमरकोट दीगर म्यूजियम भी वापस लिए जाएंगे। मजीद बता रहे हैं अब्दुल खालिक मुगीरी। जी अब्दुल खालिक। बिल्कुल तब्दीली के दावे करने वाली वफाकी सरकार ने सिंध हुकूमत पर पहला वार किया है। 18वीं तरमीम के मुआहदे के बाद जो है नेशनल म्यूजियम कराची में कायम उसको वफाक के हवाले किया गया है, सिंध से वापस लेकर वफाक के हवाले किया। उसके बाद एक के बाद दीगरे मौजूदा म्यूजियम और उमरकोट में कायम नेशनल म्यूजियम को भी वफाक के हवाले किया जाएगा। सिंध हुकूमत न सिर्फ बल्कि सिंधी अवाम सिंधी लोगों के साथ भी एक किस्म का मजाक बन गया है कि जो 18 तरमीम मुआहदे के बाद जो है जो चीज़ें सिंध को मिली हैं और वहाँ पर जो है उस चीज़ों को वापस वफाक ले रही है, जबकि यहाँ पर निज़ाम एक है और ये चीज़ें सारी सिंध हुकूमत के पास है। महकमे जो है सिंध के सकाफत के जो महकमा है वहाँ पर ये चीज़ें वो संभाल रहे हैं, अपनी म्यूज़ियम और अपनी जो आसार कदीमा है। लेकिन उसके बावजूद भी वफाकी सरकार ने जो है एक ही निज़ाम को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। कराची में कायम जो नेशनल म्यूज़ियम है उसे सिंध हुकूमत ने खाली करके वफाक को दिया है। 18 तरमीम के मुआहदे के बाद जो है जो चीज़ें जो सिंधी जो हुकूमत को सिंध की हुकूमत को मिली हैं और सिंधी जो लोग यहाँ पर जो मुलाजमीन यहाँ पर काम कर रहे हैं वो उस चीज़ों को जो है यहाँ पर वफाक में तब्दील किया जा रहा है। एक किस्म का जो है मजाक ठीक है। बहुत शुक्रिया आपका। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त कितना है। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ।